और वो वादा की गई मुक़द्दस रूह जो कायनात की शुरुआत से है अब एक जिस्म में है और हमारे बीच आ चुकी है। पैदाइश की खबर चारों तरफ है और उस बच्चे की तलाश जारी रहेगी। वो दाऊद के तख्त पर बैठकर हम पर हुकूमत करेगा, यही परवरदिगार की मर्जी है। वो आ गया। मोहम्मद, ये कैसा नाम हुआ भला? इस नाम का मतलब है तारीफ के काबिल मोहम्मद। लेकिन सिर्फ मोहब्बत और दोस्ती ही बरकरार रहेगी, ठीक तुम्हारे हाथों की खुशबू की तरह जो हमारे मदीने से निकलने के बाद भी यहाँ तक आ रही है। क्या आपने उनके कंधों के बीच कोई निशान देखा है? जानते हैं क्या है वो? निशानी है पैगंबर होने की। बलूगत के इब्तदाई दिनों में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले मक्का की बकरियां उजरत पर चराया करते थे और ये कोई ऐब की बात नहीं थी, बल्कि ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और तवाज़े की खुली दलील है। इसलिए कि बकरियां चराने वाले शख्स में जफ़ाकशी, तहम्मुल व बर्दबारी और नरम दिली पैदा हो जाती है। इसलिए कि बकरियां चराना मामूली काम नहीं, बल्कि बहुत ही ज़्यादा होशियारी और बेदारी वाला काम है। यही वजह है कि तमाम अंबिया अकराम ने बकरियां चराई हैं। इस मुतालिक खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस मुबारका में फरमाया है कि अल्लाह ने जो भी नबी भेजा उसने बकरियां ज़रूर चराईं। सहाबा ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, क्या आपने भी? तो आपने जवाब दिया कि हाँ, मैं भी मक्का वालों की बकरियां किरारियत पर चराता था। इसी तरह एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम के साथ जंगल तशरीफ़ ले गए। सहाबा बैरियां तोड़ तोड़ कर खाने लगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो खूब सया हो वो खाओ, वो ज़्यादा मज़े की होती हैं। ये मेरा उस ज़माने का तजुर्बा है जब मैं बचपन में यहाँ बकरियाँ चराया करता था। बहरहाल मक्का के उन वादियों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 20 बरस हो गई। उन दिनों कबीला कुरैश और कबीला कीस ऐलान के दरमियान एक ज़बरदस्त जंग हुई। ये जंग हर्बुल फज्जार के नाम से मशहूर है। दौर जाहिलियत में अरब के छोटे बड़े कबीले की छोटी छोटी बातों पर खूनरेज़ जंग हो जाया करती थी, लेकिन जंग फज्जार को तारीख़ में एक अहम जंग माना जाता है क्योंकि इस जंग में खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की थी और उस वक्त आप एक नौजवान शख्स थे। इस जंग की तफसील कुछ यूँ है कि दौर जाहिलियत में अक्कास के मैदान में एक बड़ा मेला लगता था जिसमें मुशायरे, किस्सा गोई, कुश्तियाँ और तीर अंदाज़ी का मुकाबला हुआ करता था। लिहाजा इस मेले में बनु किनाना के एक शख्स जिसका नाम बराज बिन कैस था, उसने कबीला बनी हवाजिन के अरवा अर्रहाल नामी आदमी को किसी मामूली बात पर कत्ल कर दिया। कुरैश को इस वाक़े की खबर हुई तो उन्हें अंदेशा हुआ कि कबीला बनु हवाजिन के लोग बदला लेने ज़रूर आएंगे। लिहाजा कुरैश मक्का हरम शरीफ की हिफाजत के लिए काबा के अतराफ़ जमा हो गए। हवाजिन के लोग भी हरम की तरफ बढ़ने लगे और दोनों कबीलों के दरमियान मतभेड़ हुई। ये मतभेड़ कई रोज़ तक यूं ही चलता रहा और वक्फा हवाजिन के लोग हमला करते रहे। आहिस्ता आहिस्ता कुरैश के हलीफ कबाइल भी इस जंग में कूद पड़े और ये एक बड़ी लड़ाई बन गई। आखिरकार कुरैश और हवाजिन के दरमियान 15 आमुल फील के साल एक बड़ा मुआरका हुआ जिसे हर्ब फज्जार कहा जाता है। ये एक ज़बरदस्त और फैसला कुन जंग थी जिसमें जीतने वाला पूरे जज़ीरा अरब और तमाम कबीलों में सबसे ताकतवर साबित होता। इसलिए कुरैश के सरदारों ने अपने पाँव में बेड़ियाँ डाल ली ताकि वो मैदान जंग में साबित कदम रहें और कोई फरार न हो सके। इस जंग में हुजूर के चचा ज़ुबैर बिन अब्दुल मुत्तलिब बनु हाशिम की क़यादत कर रहे थे और दूसरे कबीलों का सिपा सलार हर्ब बिन उमैया था। हुजूर के कई चचा और चचाज़ाद भाई इस जंग में शरीक थे। लिहाजा अपने चचाओं के कहने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस जंग में हिस्सा लिया, लेकिन आपने मैदान जंग में तलवार न उठाई और न किसी पर तीर चलाया। अलबत्ता आप तीर और नेज़ा उठा उठा कर अपने चचाओं को देते और लड़ाई में उनकी मदद किया करते थे। जंग फज्जार के दौरान एक गैर मामूली बात देखी गई
کہ جب بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ میں تشریف لاتے تو قریش جنگ جیتنے لگتے، اور جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میدان جنگ سے واپس تشریف لے جاتے تو قریش کمزور پڑنے لگتے۔ لہذا قریش کی فتح یابی اور شکست نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت پر منحصر تھا، جس کا مشاہدہ کئی لوگوں نے کیا۔ جنگ فجار سے عرب کے سینکڑوں گھرانے برباد ہو گئے تھے، ہر طرف بدامنی اور آئے دن لوٹ مار ہو رہے تھے، ملک کا امن و امان غارت ہو چکا تھا، نہ دن کو چین تھا اور نہ رات کو آرام تھا۔ لہذا بنو ہاشم، بنو اسد، بنو غطفان اور دیگر قبائل قریش کے بڑے بڑے سردار عبداللہ بن جدعان کے مکان پر جمع ہوئے، اور زبیر بن عبد المطلب نے یہ تجویز پیش کی کہ حالات کو بہتر بنانے کے لیے اب اس جنگ کو بند کر دینی چاہیے اور کوئی صلح یا معاہدہ کرنا چاہیے۔ لہذا تمام عرب قبائل اور قریش کے درمیان ایک معاہدہ ہوا، جس میں جنگ بندی، ملک میں امن و امان، مسافروں کی حفاظت، غریبوں کے امداد پر تمام لوگ متفق ہوئے۔ اس معاہدے کو حلف الفضول کہا جاتا ہے، جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی شریک ہوئے۔ آپ کو یہ معاہدہ اتنا پسند تھا کہ اعلان نبوت کے بعد بھی آپ فرمایا کرتے تھے کہ اس معاہدے سے مجھے اتنی خوشی ہوئی کہ آج بھی اگر قریش چاہے تو میں اس پر قائم رہنے کے لیے تیار ہوں۔ بہرحال اب کچھ سالوں کے لیے جنگ بندی ہوئی اور عربوں کے حالات کچھ بہتر ہوئے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کے قریب ہوئی تو تجارت کی طرف رجحان بڑھا، لیکن آپ کے پاس اتنی رقم نہ تھی کہ تجارت کر سکیں۔ لہذا جب مکہ کی ایک خاتون کو یہ خبر ہوئی تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغام بھیجا کہ آپ میرا مال تجارت کے لیے شام لے جائیں اور اسے وہاں مناسب قیمت پر فروخت کریں۔ اس خاتون نے یہ پیشکش کی کہ وہ آپ کو دوسروں سے بڑھ کر اجرت دیں گی۔ اس خاتون کا نام خدیجہ بنت خویلد تھا، جو مکہ کی نہایت ہی شریف خاندان کی ایک مالدار بیوہ خاتون تھیں۔ سیدہ خدیجہ کا تعلق قبیلہ بنو اسد سے تھا۔ آپ کے والد خویلد بن اسد عرب کے امیر ترین انسانوں میں ایک تھے۔ جب جنگ فجار شروع ہوئی تھی تو خویلد نے بھی اس جنگ میں شرکت کی تھی اور وہ اس جنگ میں مارے گئے۔ لہذا باپ کے مرنے کے بعد سیدہ خدیجہ نے سارا کاروبار خود سنبھالنا شروع کر دیا تھا۔ دراصل سیدہ خدیجہ نے پہلے ہی حضور کی صداقت، امانت داری اور ایمانداری کے چرچے سن رکھے تھے، اور وہ آپ کی خوبیوں سے بہت متاثر تھیں، اس لیے انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تجارت کی یہ درخواست کی تھی۔ بہرحال حضور نے سیدہ خدیجہ کے مال کو لے کر تجارت کے لیے شام روانہ ہوئے۔ اس سفر میں حضرت خدیجہ نے آپ کے ساتھ اپنے ایک غلام میسرا کو بھی روانہ کر دیا۔ ابن اسحاق کے مطابق سفر شام کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جگہ تھوڑا توقف کیا اور ایک درخت کے سائے میں آرام فرما ہوئے۔ قریب نستور راہب کی ایک خانقاہ تھی۔ راہب نے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو میسرا کے پاس آیا اور پوچھا کہ وہ ہستی کون ہے جو اس درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں۔ اس نے کہا یہ اہل حرم کے ہاشمی قریشی جوان محمد ہیں، جو صالح، امانت دار اور ایک سچے انسان ہیں۔ راہب نے کہا کیا ان کے آنکھوں میں سرخی رہتی ہے؟ میسرا نے کہا ہاں، یہ سرخی ہمیشہ ان کے آنکھوں میں ہوتی ہے۔ نستور نے کہا یہ پیغمبر ہیں اور سب سے آخری پیغمبر ہیں، جس کی علامتیں ہماری کتابوں میں موجود ہیں۔ اس درخت کے نیچے سوائے نبی اللہ کے اور کوئی شخص بھی آج تک نہ بیٹھا ہے۔ میسرا نے راہب کے اس بات کو ذہن نشیں کر لیا اور سفر آگے بڑھا۔ جب یہ کاروان بصرہ پہنچا تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایلا کے نزدیک ایک خشک کنویں کی طرف بڑھے اور اس کے بعد اس کنویں میں اپنا ہاتھ ڈالا۔ اس میں سے چلو بھر پانی اٹھا کر اپنے ہاتھ دھوئے اور اس کے بعد قریب میں موجود ایک سوکھے ہوئے درخت کے نیچے بیٹھ گئے۔ میسرا نے دیکھا کہ وہ سوکھا ہوا درخت اچانک سرسبز ہو گیا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سائے میں عبادت میں مشغول ہو گئے۔ بہرحال شام پہنچ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام مال کو فروخت کر دیا اور اس تجارت میں بہت نفع ہوا۔
लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीसरा के साथ मक्का के लिए वापस रवाना हो गए। शाम से वापसी पर रास्ते में एक दिन दोपहर और सख्त गर्मी का वक्त था। मीसरा क्या देखता है कि हुजूर ऊंट पर सवार हैं और 2 फरिश्ते आपको धूप से बचाने के लिए साया किए हुए हैं। अल्लाह ने मीसरा के दिल में नबी की ऐसी मोहब्बत डाल दी कि गोया वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुलाम बन गया।